एपिसोड 66। रेशम के ख्याल ने उस रात मुझे बड़ी परेशानी में मुब्तला रखा। अगर वो सलोनी के साथ होती तो महफूज रहती और मुझे उसकी कोई फिक्र ना होती। शायद किसी दिन मैं भी उसको सहारा फराहम कर सकता कि वो इज्जत के साथ अपने पैरों पर खड़ी हो और किसी दिन उसका घर भी आबाद हो। उसे वो शख्स मिले जो इज्जत के साथ उसे शरीक हयात का मकाम दे सके और तमाम उम्र उसे खुश रखे। लेकिन अब ये मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन भी नजर आता था। वो कहां से कहां पहुंचा दी गई थी। वो अकबर की हविस का शिकार होने से बची थी तो अनवर की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई थी और अब एक बेज़मीर अय्यार और सफाक पीर के चुंगल में थी। उसने शायद अब भी उम्मीद बांध रखी हो कि अनवर उसे छुड़ाने आएगा और फिर अपने साथ ले जाएगा, या मैं उसका सुराग लगा के किसी दिन अचानक फिर उसे अपने साथ ले जाने के लिए पहुंच जाऊंगा। लेकिन ये सब खामख्याली रेशम के काम ना आएगी। मैं अलिफ लैला की कहानी का शहजादा नहीं था जो अकेला जाके काले देव की कैद से शहजादी को छुड़ा लाता था। एक दिन और रात में इम्कानात के सहरा में ख्यालात के घोड़े दौड़ाता रहा और सोचता रहा कि क्या हो सकता है और क्या नहीं। अगली रात अनवर खुद मेरे पास आ गया। उसका चेहरा एक शिकस्त खुर्दा आदमी की जहनी कैफियत का तर्जुमान था। वो शायद रात भर नहीं सोया था। तू सारा दिन बाहर नहीं निकला? उसने पूछा। हाँ, मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी। हमें एक दूसरे से झूठ बोलने की क्या जरूरत है? मुझे पता है कि तू नाराज और परेशान था मेरी तरह। मैं अनवर नहीं, मलिक सलीम अख्तर हूं। झूठ। तू मलिक सलीम अख्तर भी नहीं है और मैं भी वो नहीं जो था। मैंने रेशम को धोखा दिया। मैं बड़ा फन्ने खान बनता हूं मगर मोहब्बत में साबित कदमी से उसके साथ खड़ा ना रह सका। मैं रोजीना को कबूल करने से इनकार ना कर सका, हालांकि दिल से मैं ये नहीं चाहता था कि वो मेरी शरीक हयात हो। मैं खानदानी जंजीरों को तोड़ ना सका, बगावत न कर सका। आज मुझे अफसोस होता है कि मैं वापस आया ही कि उस दलदल में गिरने के लिए। चल छोड़ अनवर, जो होना था वो हो गया। तू अपनी शिकस्त का इतराफ करे ना करे क्या फर्क पड़ता है? आगे का सोच। क्या सोचूं? देख अनवर, रोने और पछताने से क्या होगा? तकदीर से कोई नहीं लड़ सकता। अब तू अपने घर की फिक्र कर। इतनी बड़ी जायदाद का अकेला मालिक है, इसको संभाल। तुझ पर माँ बाप की जिम्मेदारियां हैं और एक बेवा भाभी की भी। तेरे सिवा है ही कौन उसका? मुझे नहीं लगता कि शाहीना माँ बाप के घर जाके बैठेगी। उनकी बेटी है, वो सपोर्ट कर सकते हैं। उनके पास भी किसी चीज की कमी नहीं। शायद खुद भाभी ये पसंद ना करे, और अगर वो चली भी जाती है तो रोजीना आ जाएगी। अनवर ने आह भरी। बड़े मसाइल है मेरे सामने। मैं पहले ही तय कर चुका था कि उसका एतमाद हासिल करने के लिए मैं क्या कहूंगा और क्या नहीं। मैं बोला, यह भी तुझे अंदाजा होगा कि जब तू रोजीना के साथ एक नई जिंदगी शुरू करेगा तो हालात मुख्तलिफ होंगे। मानो तू बहुत फराख दिल हो गया है और मुराद से रोजीना के ताल्लुक को अहमियत नहीं देता, लेकिन रोजीना आएगी तो उसको दोहरे जज्बाती दबाव का सामना होगा। एक ये कि वो इतनी जल्दी मुराद की मौत को भुला नहीं सकती। उसे तेरी तरफ से भी डर होगा कि तू आम शोहरों की तरह उसकी नौजवानी की एक जज्बाती गलती को तमाम उम्र माफ नहीं करेगा और उसे ताने देता रहेगा। मैं इतना कमीना और कमजोर नहीं हूं, मुझे मालूम है, लेकिन रोजीना को नहीं। तू अपने रवैये से उसका ये खौफ दूर करेगा, उसे एतमाद की बुनियाद फराहम करेगा। उसका दूसरा मसला होगा यह एहसास कि तू उसे नहीं रेशम को चाहता था और उससे तूने दबाव के तहत शादी की। ये कोई गलत भी नहीं। वो बोला, मगर इस सच को कब तक जिंदगी में जहर घोलने की इजाजत देगा तू? उसको ना जाने कितना अरसा तेरे साथ गुजारना है। हो सकता है अब्बा जी की तरह रफाकत की निस्फ सदी पूरी हो। अपने रवैये से उसको यकीन दिलाना तेरा काम है कि मुराद की तरह रेशम भी माजी का हिस्सा बन चुकी है। एक गलती उसकी थी, दूसरी तेरी, दोनों उसे भुला चुके हैं। मुझे अनवर की आंखों में एहसानमंदी और शुक्रगुजारी के जज्बात महसूस हुए। वो कुछ पुरसुकून हो गया। तेरी बातों ने मुझे बड़ा हौसला दिया मलिक, पर रेशम का क्या बनेगा? ये जिन वगैरह के ढकोसले का तो मैं कायल नहीं। मुझे मालूम है कि उसे यहां से हटाया गया है। तो रोजीना और शाहीना की मर्जी के खिलाफ जाएगा तो बेसुकूनी यहां रहेगी और वहां रेशम ज्यादा गैर महफूज हो जाएगी। तू वहां दखल दे भी कैसे सकता है? ये काम तू मुझ पर छोड़ दे। तू क्या करेगा? वो पीर तुझे कब घास डालेगा? मैं भी बराह रास्त मदाखलत की बेवकूफ़ी नहीं करूंगा। मैं बात करूंगा चौधरी साहब से। वो कब रेशम की वापसी पर तैयार होंगे? मैं भी वापसी की बात नहीं करूंगा। मैं तेरी तरफ से ये यकीन दहानी कराऊंगा कि तेरा रेशम से कोई ताल्लुक नहीं होगा। इसकी गारंटी मैं देता हूं। वो बेशक वहां रहे मगर उसे इज्जत आराम से रखा जाए, जिन उतारने के लिए मरीजों की तरह नहीं। ये तो मुश्किल है कि पीर साहब उसे अपनी बेटी जैसा समझ लें। बड़े चौधरी साहब उनकी 2 बेटियों के ससुर हैं। उनका एक इखलाकी और माशरती दबाव है।
ان کے مطالبے کو مسترد کرنا پیر صاحب کے لیے مشکل ہوگا۔ چودھری صاحب کو کسی دھمکی کی ضرورت نہیں کہ ان کی نہ مانی گئی تو یہاں اس کی بیٹی کو بھی پریشانی ہو سکتی ہے۔ پیر صاحب نے دنیا دیکھی ہے، ہر بیٹی کے باپ کی طرح وہ منفی امکانات کو خود سمجھ لیں گے۔ یہ میں چودھری صاحب کو سمجھا دوں گا کہ وہ ریشم کے لیے درخواست نہ کریں، حکم دیں۔ انور نے مایوسی سے نفی میں سر ہلا دیا۔ ابا جی یہ ہرگز نہیں کریں گے۔ میں ہنس پڑا۔ وہ کریں گے انور، وہ میرا حکم ٹال نہیں سکتے۔ تیرا حکم؟ تو ان کو حکم دے سکتا ہے؟ ہاں، میں کہہ سکتا ہوں کہ میں نے آپ کی ہر بات مانی ہے آج تک۔ آپ کے کہنے سے میں یہاں رک گیا ہوں۔ میں گواہی بھی دوں گا، انور کا ساتھ بھی نبھاؤں گا، اور اب تک اچھا کیا ہے تو آئندہ بھی جب تک یہاں ہوں آپ کی ہر خدمت کروں گا، ہر بات مانوں گا۔ لیکن آپ کو میری یہ بات ماننا ہوگی، ریشم کو وہاں مکمل تحفظ ملنا چاہیے، کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے مستقبل کی فکر کرنا میرا کام ہے۔ جب کوئی اچھا رشتہ ملے گا میں اسے بھائی کی حیثیت سے رخصت کر دوں گا، یہ میری ذمہ داری ہے۔ آپ میری اس خواہش کو پیر صاحب تک پہنچا دیں اور اس بات کو یقینی بنائیں کہ ریشم کو جن اتارنے کے بہانے اذیت نہ دی جائے اور اسے ایک امانت کے طور پر رکھا جائے۔ میری یہ بات بھی نہ مانی گئی تو پھر کیا فائدہ اس خاندان میں میری حیثیت کا؟ میں وہی بے عزت اجنبی ہوں جس کی کوئی اوقات نہیں، پھر میں یہاں کیوں رہوں؟ اور تو دیکھنا چودھری صاحب میری بات مانیں گے اور پیر صاحب سے بھی منوائیں گے۔ انور نے ابیدہ ہو کے میرے ہاتھ کو اپنے دونوں ہاتھوں میں تھاما۔ تو کر سکتا ہے یہ کام ملک؟ مت پوچھ اس وقت مجھے کتنا سکون ملا ہے اور کتنا حوصلہ۔ بعد میں یہ ہو سکتا ہے کہ میں ریشم سے ملوں اور ملتا رہوں۔ پیر صاحب کو بھی اندازہ ہونا چاہیے کہ میں اہم ہوں، وہاں وہ میری امانت کے طور پر رہے گی۔ میں خون کے رشتے سے کچھ نہیں مگر جذبات کے رشتے سے ریشم کا بھائی ہوں، پوری سنجیدگی اور ذمہ داری کے ساتھ۔ اسے کوئی تکلیف ہوگی تو میں معاف نہیں کروں گا۔ وہ نظریں جھکا کے بولا، ملک میری طرف سے ریشم کو بولنا کہ مجھے معاف کر دے۔ میں بہت کمینہ اور کمزور ثابت ہوا۔ میرا ہرگز ایسا ارادہ نہ تھا کہ اسے محبت کے نام پر دھوکہ دوں اور رسوا کروں۔ بس میں حالات سے شکست کھا گیا۔ وہ بہت اچھی لڑکی ہے، میں اس کے قابل نہیں تھا۔ پریشان نہ ہو، وقت سب سے بڑا چارہ گر ہے، بالآخر سب ٹھیک ہو جائے گا، ہم سب کی کوشش سے۔ تھینک یو ملک، تھینک یو ویری مچ۔ تیرے بہت احسانات ہیں مجھ پر، ایک احسان اور کر، مجھے معاف کر دے۔ کس بات پر؟ کل میں نے جو کیا اور کہا۔ یار وہ غلط فہمی کا نتیجہ تھا، بھول جا اسے۔ اچھا میں ذرا بڑے چودھری صاحب کی مزاج پرسی کر لوں۔ بڑے چودھری صاحب کا دل پھر سنبھل گیا تھا اور ان کی زندگی کی مشین کے سارے کل پرزوں کو ایندھن فراہم کر رہا تھا۔ سلام کے جواب میں انہوں نے مجھے مشکوک نظروں سے گھورا۔ کہاں تھا تو؟ کل سے شکل نہیں دکھائی، غصہ دکھا رہا تھا مجھے۔ کیسی باتیں کرتے ہیں آپ؟ انور کو معلوم ہے کہ مجھے کچھ بخار تھا، دوائی کھا کے لیٹا رہا۔ آپ کی حالت تو مجھے بہت اچھی لگ رہی ہے، آپ کیوں بیمار بنے لیٹے ہیں؟ بس پتر، بندہ بڑا ناشکرا ہے، جب اس کے پاس سب کچھ ہوتا ہے، وقت بھی، تو اس کو قدر نہیں ہوتی۔ پھر ایک دن اچانک پتہ چلتا ہے کہ وقت اتنا کم رہ گیا ہے اور کرنے کے کام بہت سے ہیں۔ یہ بھی اس کے اپنے دماغ کی بات ہے۔ بندے نے کیا کام کرنے ہیں، دنیا تو اوپر والا چلا رہا ہے۔ میں مر جاتا ان جوانی میں تو کیا وہ سارے کام نہ ہوتے جو میں نے کیے تھے؟ آپ ایسی مایوسی کی باتیں مت کریں، ڈاکٹر کو بلا کر شطرنج کی بازی لگائیں، باہر جائیں گھومنے۔ وہ اپنی بات کہتے رہے۔ اب مجھے فکر ہو رہی ہے خامخواہ کہ میرے بعد کیا ہوگا، حالانکہ پتہ ہے سویم ہوگا، چہلم ہوگا جیسے سب کا ہوتا ہے، مگر یہ آدمی کی فطرت ہے۔ 2 پتر تھے میرے، جب وقت تھا تو میں نے سوچا نہیں کہ میرے بعد یہ کیا کریں گے۔ میرے باپ نے ہم دونوں کے لیے سوچا ہوگا، جبھی تو مرنے سے پہلے دونوں کا فیصلہ کر لیا، ایک کو ادھر کا مالک بنا دیا، دوسرے کو ادھر کا۔ ہم کس بات پر لڑتے؟ اب ایک رہ گیا ہے تو مجھے دن رات خیال رہتا ہے کہ ایسا ہی میں کرتا تو شاید یہ نہ ہوتا، کسی کے ساتھ زیادتی کا الزام اس پر نہ آتا۔ اب اس کی تلافی نہیں ہو سکتی۔ انور کی طرف سے میں ناخوش ہوں، میں نے اس کے ساتھ بھی اچھا نہیں کیا۔ معلوم ہے کیا غلطی کی میں نے اسے پڑھنے کے لیے باہر بھیج دیا۔ یہ تو آپ نے بہت فراخ دلی اور روشن خیالی کا ثبوت دیا تھا جناب۔ یہ سب کہنے کی باتیں ہیں، کیا فائدہ ہوا اسے یا مجھے؟ الٹا اس کا دماغ پھٹک گیا۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ ساری ذمہ داری اس نے مجبوری میں قبول کی ہے، وہ خوش نہیں ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے جناب، ایسی ہی بات ہے، میں جانتا ہوں۔ وہ باہر رہتا تو بہت خوش ہوتا۔ کل سے مجھے لگتا ہے کہ اس کی شادی کے معاملے میں زبردستی کر کے میں نے اچھا نہیں کیا۔ وہ اس شادی سے بالکل بھی خوش نہیں ہے
اور وہ ناخوش رہے گا ساری عمر جیسے اکبر رہا، اور اس کی بیوی کو بھی یہ ناخوشی قبول کرنا پڑی۔ آپ سمجھتے کہ اکبر بھی شاہینہ کے ساتھ خوش نہیں تھا؟ کیوں نہیں سمجھوں گا میں؟ آخر باپ ہوں، 24 گھنٹے دیکھتا ہوں، سنتا ہوں اور محسوس کرتا ہوں۔ کیا ضرورت تھی مجھے زبردستی کی، اپنے فیصلے کو انا کا مسئلہ بنانے کی؟ یہ احساس آپ کو کل کیوں ہوا؟ کل سے دیکھ رہا ہوں میں انور کا حال۔ آپ اجازت دیں تو میں کچھ عرض کروں؟ عرض کیا کرنا ہے، بول۔ ریشم کو گھر سے نکال کے آپ نے اچھا نہیں کیا۔ چودھری اپنی ٹینشن کو دھوئیں میں اڑاتا رہا۔ اس پر جن آتے تھے۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ غلط تھا۔ صحیح کیا ہے؟ روزینہ، اس کی بہن، انور کی ماں، ان سب کو حویلی میں ریشم کا وجود برداشت نہیں تھا۔ وہ جن کی طرح انور پر سوار تھی۔ آپ سب نے انور کو بچایا، جن کو نکال دیا، مگر حویلی پر اس کا آصف سوار ہے۔ آپ چاہتے تھے ریشم سے میں شادی کر لوں، یہ ناممکن تھا، چنانچہ آپ نے اسے جلا وطن کر کے پیر صاحب کے حوالے کر دیا۔ یہ آسان تھا، آپ نے بہت ظلم کیا چودھری صاحب، انور پر، ریشم پر اور مجھ پر بھی۔ چودھری بولا، ہر آدمی پہلے اپنے گھر کو دیکھتا ہے۔ کیا یہ صرف آپ کا گھر ہے؟ اور آپ تو خود محسوس کرتے ہیں کہ یہ دوسرا فیصلہ غلط تھا۔ میں کیا کرتا، ان تینوں کی نہ مانتا جن کو ڈر تھا کہ انور اس سے دوسری شادی کر لے گا۔ یہ خطرہ تو دور نہیں ہوا، اب بھی قریب ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ پیر صاحب جن اتارنے کے بہانے اسے قبر میں اتار دیں گے۔ یہ قتل تو نہیں کہلائے گا نا؟ ایسا ہوتا رہتا ہے۔ ایسے ضدی جن ہوتے ہیں جو بہو بیٹیوں کی جان لے کر ہی نکلتے ہیں۔ اس سے پیر صاحب کی روحانی عظمت پر حرف نہیں آتا۔ آپ جانتے ہیں کہ بالآخر یہی ہوگا۔ ایسا نہیں ہوگا، چودھری نے کمزور لہجے میں کہا۔ تو پھر کیا ہوگا؟ ایک نیکی شرع کے مطابق یہ ہو سکتی ہے کہ پیر صاحب اس کو اپنے نکاح میں لے لیں۔ کون ہے ان کو روکنے والا؟ پرانی بیوی تو چوں تک نہیں کر سکتی، ان کا ضمیر بھی بڑا ڈھیٹ ہے۔ وہ داماد کی ہونے والی بیوی کو بزور بازو اپنی بیوی بنا سکتے ہیں، اور انور سے شرمندہ ہوئے بغیر نظر ملا کے بات بھی کر سکتے ہیں۔ یہ سب تو سوچ رہا ہے؟ چودھری برہم ہو گیا۔ چودھری صاحب، ریشم کے سامنے مرنے کے دو راستے ہیں۔ وہ جن اتروانے کے روحانی عمل سے گزر کے اسی طرح جان دے دے جیسے تھانے میں زیر تفتیش مجرم مر جاتے ہیں۔ الزام پولیس پر نہیں آتا۔ اس موت سے پہلے پیر اور مرید سب اس کے جوان جسم سے مستفید ہو۔ تو حد سے بڑھ رہا ملک۔ یہ سب ہوتا چودھری صاحب، دوسری طویل عذاب والی موت عمر قید جیسی ہے، جب وہ پیر صاحب کی زوجہ ثانی کے منصب پر فائز ہو اور اسے ریشم کی خوشبختی قرار دیا جائے۔ شاید یہ انور سے برداشت نہ ہو۔ بہتر ہوگا آپ ریشم کو خود ٹھکانے لگا کے اسی طرح گاڑ دیتے جیسے اکبر کو زہر آلود کھانا دینے والی ملازمہ کو گاڑ دیا گیا۔ پہلے نہ جانے کتنے اس زندگی کے عذاب سے چھوٹے۔ چودھری نے چلاتے ہوئے حقے کی نلکی مجھ پہ دے ماری۔ دفع ہو جائے یہاں سے، کتا کہیں کا، میرے سامنے بھونکتا ہی جا رہا ہے۔ چند گالیاں میں نے مسکراتے ہوئے سنی اور ان کے کمرے سے نکل آیا۔ ان کی آواز کی گونج حویلی میں سنائی دی۔ کچھ دیر بعد انور میرے پاس آیا۔ ابا جی کی طبیعت پھر بگڑ گئی ہے۔ جلالی کیا کہتا ہے؟ میں نے سپاٹ لہجے میں پوچھا۔ تو کیا کہتا رہا ان سے؟ اگر انہیں کچھ ہو گیا تو ان کی وفات حسرت آیات کا ذمہ دار مجھے سمجھا جائے گا؟ میرا منہ مت کھلوا انور، اکبر کی موت کا ذمہ دار کون تھا؟ یہ مجھے نہیں معلوم، یہ کسی کو بھی نہیں معلوم، اور سب کو معلوم ہے۔ میں نے اس کی بات کاٹی۔ میں لڑنے نہیں آیا، نہ میں تجھے ذمہ دار سمجھوں گا۔ میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ تیرے خلاف بلا وجہ باتیں ہوں گی۔ میں نے انور کو اپنی اور چودھری کے درمیان ہونے والی ساری گفتگو سنا دی۔ ان کا غصہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ میں نے ان کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیا تھا۔ سچ کی تلخیوں سے برداشت نہ ہوئی، مگر یہ ری ایکشن مجھے امید دیتا ہے کہ وہ پھر مجھ سے بات کریں گے۔ انور نے مایوسی سے نفی میں سر ہلایا۔ یہ سب کیسے سن لیا انہوں نے؟ جھوٹ سننے سے انکار کیا جا سکتا ہے، سچ سننا پڑتا ہے، اور ہو سکتا ہے اس میں کچھ وقت لگ جائے، مگر ان کا ذہن آہستہ آہستہ سچ کو قبول کر لے گا۔ میں پیر صاحب کے نمائندہ خصوصی سے ملاقات کی توقع بھی رکھتا ہوں۔ وہ کون ہے؟ سوچ، کون ہے چودھری صاحب سے بڑھ کر ان کے ساتھ قریبی تعلق کا دعوے دار؟ شاہینہ؟ رائٹ، میں خود اس سے بات نہیں کرنا چاہتا تھا، یہ ڈپلومیسی ہے۔ وہ احتجاج کرنے آئے گی، اس سے میں وہ سب کہہ سکتا ہوں جو چودھری صاحب سے کہا، لیکن کسی لحاظ کے بغیر۔ اسے تو دھمکی بھی دی جا سکتی ہے کہ میں تمہارے فراڈیے باپ کو گولی مار دوں گا، یا وہ مجھے پہلے مار دے۔ ریشم ماری گئی تو کیس کسی عدالت میں نہیں جائے گا جیسے مراد کا گیا۔ وہ تجھ سے بات نہیں کرے گی۔ کیوں؟
तूने रोक दिया उसे? हाँ, वो हद से बढ़ रही है। अकबर ना सही, मैं तो हूं इस हवेली की इज्जत और आबरू का रखवाला। अनवर ने भी मंजर देखा था जब शाहीना एहतजाज करने आई थी। उस एक पंच के वक्त जो मैंने अनवर की नाक पे रसीद किया था और अनवर ने मुझे दरवाजे में फंसी शाहीना से रगड़ खा के निकलते देखा था। जो नतीजा उसके जहन ने अखज़ किया इतना गलत भी ना था। मैंने कहा, अभी किस किस का नाम गैरतमंदी के कत्ल वालों की फहरिस्त में शामिल कर रखा तूने? शाहीना के बाद रोजीना है, फिर सुसर साहब का नाम भी आ सकता है इसमें। अगर उन्होंने रेशम को शरई तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का सोचा, बन गया रकीब आखिर था जो सुसर अपना। मलिक, सबके खिलाफ ज़हर अफशानी करके सबकी दुश्मनी मत मोल ले। इतना ही सच बोल जितना बर्दाश्त किया जा सके। मैंने कहा, मेरे दिमाग में कोई भाम नहीं। तू पीछे हट चुका है क्योंकि तेरी पोजीशन रोजीना की वजह से खुद रेशम की नज़र में खराब हो चुकी है, लेकिन मैं रेशम के लिए वही जज्बात रखता हूँ जो थे। मुझे उसको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है, खास में मेरी जान ही क्यों न चली जाए। मैं उसको हरगिज़ यहाँ वापस नहीं लाना चाहता। तो उस पर ना कोई अखलाकी दबाव होगा ना जज्बाती। या उसे मेरे हवाले कर दिया जाए और मुझे उसके साथ जाने की इजाज़त दे दी जाए, या उसे इतनी गैरत और हिफाजत की गारंटी हासिल होनी चाहिए जो आज रोजीना को है। उसके वहाँ रहने पर मुझे कोई एतराज़ नहीं, लेकिन कोई काम उसकी मर्जी के खिलाफ न हो। तो पीर साहब की पग नीचे नहीं कर सकता। मेरी को ख्वाहिश भी नहीं ऐसी। जो हुआ किसी को मालूम नहीं, जो होगा वो अंदर की बात है, किसी को मालूम नहीं होगा। ये काम चौधरी साहब का है। वो मुझे रखना चाहते हैं तो मेरे लिए कुछ करें। वो अपनी बहू को भी कह सकते हैं कि वो बाप को समझाए, वरना उनके पास वरना का हथियार है। और तुम मुतमईन रहे, चौधरी साहब इतनी जल्दी हमारा साथ छोड़ने वाले नहीं हैं। वो जैसे चल रहे हैं चलते रहेंगे। कि तू कैसे कह सकता है इतने यकीन के साथ? क्या जलाली ने उन्हें नाकाबिले इलाज और उनकी हालत को देखते हुए दवा की जगह दुआ का फार्मूला अपना लिया है? नहीं, उसकी किसी बात से नाउम्मीदी जाहिर नहीं हुई। वो पुरुम्मीद ना होता तो इलाज जारी ना रखता। ये काम ना वो दबाव में कर रहा है ना लालच में। बेशक वो खुद बहुत मायूस है, पछतावे के डिप्रेशन में मुब्तला है, मगर वो चाहते हैं कि जो गलत हुआ उसको सही करें और मरने से पहले कर दें। अनवर उठा, मैं जरा देख लूं उन्हें। अनवर, एक बात तुझसे भी कहनी थी। सिर्फ एक बात? हाँ, अभी फिलहाल एक। अगर मैं रहता हूं तो फिर मुझ पर एतमाद रख। अगर मैं सबकी तरह घर का फर्द हूं तो भाभी के मामले में मुझे खैर मत बना। एक बार वो तुझे जवाब दे चुकी है मेरे सामने, दूसरा मौका ना आए तो अच्छा है। वो कुछ देर मुझे घूरता रहा, फिर जवाब दिए बगैर चला गया। मैं लगी लिपटी रखने का कायल नहीं रहा था। रेशम पे यूं जबरदस्ती निकाले जाने को अनवर ने इतना सीरियस नहीं लिया था जो उसकी खुदगर्जी थी और कमीनगी। मुझे इस वाक़े ने झंझोड़ के रख दिया था, लेकिन पागल नहीं किया था। अभी अकल की कमान मेरे हाथ में थी। मैंने अपना रिएक्शन जाहिर कर दिया था और मेरी ख्वाहिश थी कि रेशम को जल्द अज जल्द तहफ़्फ़ुज़ मिल जाए। ताहम ये फ़कत आरज़ू की बात ना थी। मैं जल्दबाजी में ऐसा कोई कदम नहीं उठा सकता था जिससे ना मर्ज रहे ना मरीज। मेरी पेशेंट कोई दुरुस्त साबित हुई। शाम के वक्त मेरी चौधरी साहब की तरफ से फिर तलबी हुई। मैं गया तो वो नॉर्मल थे। इधर बैठ बंदे दा पुत्र बन के। मैं बैठ गया और आप खड़े हो जाएं, बाहर निकल के वॉक करें या डॉक्टर जलाली की रोल्स रॉयस में लॉन्ग ड्राइव पर जाएं। अच्छा, तू क्यों नहीं ले जाता मुझे? मेरी खुशकिस्मती होगी अगर आप मुझे खिदमत का मौका दें। उठा मुझे, गाड़ी किधर है? मैं उनको बरामदे तक लाया। इतनी देर में गाड़ी सामने आ गई। पैसेंजर सीट पर बैठकर उन्होंने हुक्म दिया, और कोई नहीं आएगा हमारे साथ। ड्राइवर फौरन उतर गया और उसकी जगह मैं बैठ गया। मैं समझ गया कि वह मुझसे अकेले में बात करेंगे। उनकी हिदायत के मुताबिक मैं गाड़ी को नहर के किनारे आहिस्ता आहिस्ता चलाता गया। एक जगह उन्होंने रुकने के लिए कहा। यह नहर का मोड़ था और यहाँ घने दरख्त थे जो पानी पर झुके हुए थे। दरमियान में पुराने वक्तों की सीमेंट की बेंच लगी हुई थी। मैंने तेरी बात पर गौर किया, मगर मलिक ये मुश्किल है। वो बैठने के बाद बोले, मुश्किल कुछ नहीं अगर आप कोशिश करें, लेकिन आपने कोशिश भी ना की तो मेरे लिए भी मुश्किल होगी। मैं भी वो नहीं कर सकूंगा जो आप चाहते हैं। क्या मतलब? मतलब है कि फिर मेरा हवेली में रुकना मुश्किल नहीं नामुमकिन हो जाएगा। अगर यहाँ मेरी बात की कोई अहमियत नहीं, कहने से कोई अपना नहीं होता, गैर ही रहता है। तू ब्लैकमेल कर रहा है मुझे, आप यही कह सकते हैं, लेकिन कोई मेरी मामूली सी बात ना माने तो फिर मुझसे इतनी तवक्कुआत क्यों रखे? तू समझता नहीं है, अगर उसने इनकार कर दिया तो मेरी बेइज्जती होगी, ताल्लुकात अलग खराब होंगे अपने भाई से।
चले आप खुद बात ना करें, अपनी बहू से कहें वो बाप से बात करे। बहू तो इनकार नहीं कर सकती ना आपको, कहना सिर्फ यह है कि उसका जिन ना उतारें, वो ठीक है। उसे इज्जत और हिफाजत के साथ अपने घर के कमरे में रखें। और ये मुतालबा है 2 लड़कियों के ससुराल की तरफ से। आप रोजीना से भी कह सकते हैं, अथॉरिटी के साथ। तू जानता नहीं मलिक, इससे बड़े मसाइल पैदा हो सकते हैं। तू सयाना बंदा है, समझने की कोशिश कर। वक्त की कमान मेरे हाथ से निकल गई है, क्योंकि मेरी हुकूमत खत्म हो गई है। मेरे जाने का वक्त आ गया है, और जाने वाले अफसर की मानता है कोई? आने वाले का इंतजार करते हैं सब। बात वही है चौधरी साहब, आप हुकूमतूली से नहीं, अपनी बेइज्जती के ख्याल से डरते हैं। आखिर मैंने मानी है ना आपकी बात, दूसरे सब भी आपकी बात मानेंगे, और इनकार करते हैं तो कर दें। आप कहकर तो देखें। और उसके बाद फिर आप कुछ ना करें, मैं करूंगा जो करना है, अपनी जिम्मेदारी पर। पागल मत बन, उस पीर से तू टक्कर नहीं ले सकता, मारा जाएगा। तीसरा कोई रास्ता नहीं है। मेरे साथ क्या होगा इसकी आप फिक्र ना करें। कम से कम मुझे यह अफसोस नहीं होगा कि मैं कुछ ना कर सका और मारा गया। मैं अपने जमीन पर यह बोझ लेकर नहीं जीना चाहता। तू ये नहर देख रहा है, इस नहर की उम्र मुझसे ज्यादा है। ये ज्यादा जानती है कि इसमें कितनी लाशें बहाई गई, टुकड़े टुकड़े करके। क्या आप ये बताना चाहते हैं मैं अब नहर के पानी में पैर लटकाए बैठा था? क्या आप ये बताना चाहते हैं कि ऐसे ही रेशम की और फिर मेरी लाश भी ये नहर बहा के ले जाएगी और कुछ नहीं होगा? मैंने पलट के पूछा, रेशम का क्या पता तुझे? चौधरी ने आहिस्ता से कहा और शेरवानी की जेब से हाथ निकाला। उसमें एक रिवॉल्वर था। मैं अपनी जगह सुन हो गया। यानी रेशम के साथ ऐसा हो चुका है? यही बताने के लिए आप मुझे यहां लाए थे? ये तो मैं घर पर भी बता सकता था तुझे। उसने रिवॉल्वर का रुख मेरी तरफ कर दिया। यही नहर तुझे लाई थी यहां, अब आगे ले जाएगी तो 10-20 कोस आगे कौन रेशम होगी जो तुझे जिंदा निकाल ले। समझ लेना कि तेरे सफर में वक्फा आ गया था। मैं अपनी जगह मुंजमद बैठा था। मेरे और चौधरी के दरमियान चंद फुट का फासला था। उसने रिवॉल्वर नीचे किया और फिर अपनी जेब में रख लिया। कैसा लगा तुझे मौत को अचानक सामने देखकर? मुझे कोई मसला ना होता, मैं कहता कि तू बहाने से यहां लाया था मुझे। तू मुझे कसूरवार समझता था, जो कुछ रेशम के साथ हुआ उसका, और मुझे मार के कहीं निकल जाता। लेकिन चौधरी के जितने सज्जन थे उससे कहीं ज्यादा दुश्मन। चौधरी साहब, क्या वाकई रेशम के साथ ये हो चुका है? चौधरी हंसा और खड़ा हो गया। ओए झल्लिया, मैं तो हौसला देख रहा था तेरा। तू है मर्द का बच्चा, तुझ पर भरोसा करके मैंने कोई गलती नहीं की। लेकिन ये ड्रामा, एक एहसान का बोझ डालना था तुझ पर। वो आहिस्ता आहिस्ता गाड़ी की तरफ चलने लगा। मैं ड्राइविंग सीट पर बैठा तो मगरिब का अंधेरा फैल चुका था। कैसा एहसान? मैंने तेरी जिंदगी तुझे बख्श दी, एक बार फिर बच गया तू, जैसे पहले नहर में डूब के नहीं मरा था। ये कैसा एहसान है? और आखिर आप क्या चाहते हैं मुझ पर यह एहसान करके? बंदा हो तेरे जैसा तो एहसान का बदला उतारता है, एहसान फरामोशी नहीं करता। तू भी नहीं करेगा। अब अगर सोचेगा, बहुत सोच समझ के मैंने ही अनवर की जिम्मेदारी सौंपी है तुझे। वो जरा जज्बाती है और उसने ये सब बोझ नहीं उठाया, जिम्मेदारियों का, दुश्मनियों का और रिश्तों का। कुछ दिन में सब आ जाएगा, उस वक्त तक सहारा दे उसे। मैं सोच रहा हूं कि एहसान फरामोशी आसान है। वो हंसने लगा। फिक्र ना कर, मैं बात करता हूँ पीर साहब से, और शाहीना से भी कहूंगा कि बाप को अच्छी तरह समझाए। रोजीना से मैं बात नहीं करूंगा। सास की जुबान बहुओं की समझ में जल्दी आ जाती है, मगर उसका वही रहना अच्छा है सबके हक में। आज मुझे ये भी बता दे कि मेरी जिम्मेदारियों की कैद कब खत्म होगी? जहां तक तू महसूस करे वही हद है। वो एक फलसफियाना जवाब देकर मुतमईन और खामोश हो गए।